बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। अल-नूर चैनल के प्यारे प्यारे दोस्तों को माह मुहर्रमुल हराम में हमारी इस छोटी सी मजलिस अज़ा में खुशामदीद। परवरदिगार आलम आप सब के लिए माह मुहर्रम को बेहतरीन महीना करार दे और जो सबक, जो लेसन्स, जो मैसेजेस हम करबला से सीख रहे हैं, हमें हम सबको उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि करबला, माह मुहर्रमुल हराम, यौम आशूरा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये कोई हमारी फेरी टेल्स नहीं है, ये कोई हमारी ऐसी स्टोरीज़ नहीं है जो हमने बनाई हैं। ये रियल लाइफ स्टोरीज़ हैं, ये रियल लाइफ हीरोज़ हैं, ये सारे वो किरदार हैं, वो कैरेक्टर्स हैं जो हमें बहुत कुछ सीखने को देते हैं। करबला की ज़मीन हमें सच बोलना सिखाती है, हमें जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करना सिखाती है, हमें सब्र करना सिखाती है, हमें खुदा से मोहब्बत करना सिखाती है, हमें अल्लाह के पैगाम की हिफाजत करना सिखाती है और सबसे बढ़कर हमें अल्लाह की रज़ा पर, अल्लाह की मर्ज़ी पर राज़ी होना सिखाती है। पिछली कहानियों में हमने ज़िक्र किया था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सफ़र का। तो मैंने सोचा आज जब हम करबला में इमाम की एंट्री का पढ़ चुके हैं, इमाम की एंट्री के बारे में सुन चुके हैं, तो क्यों ना हम थोड़ी सी बात करें करबला की ज़मीन पर। करबला पर होने वाला वाक़या, क्या वो सिर्फ 60 हिजरी में हुआ, 61 हिजरी में हुआ? क्या वो उस वक्त हुआ जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आए, और क्या उसकी याद हम उस वाक़े के होने के बाद मनाते हैं? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इस्लामिक हिस्ट्री का, अल्लाह की बनाई हुई इस पूरी दुनिया में वो कैरेक्टर, वो रोल मॉडल हैं जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने उनके इस दुनिया में आने से पहले कर दिया था। हर नबी को करबला की ज़मीन की ज़ियारत कराई गई। ये जो आज हम अज़ादारी करते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए रोते हैं, तो ये सिर्फ हम नहीं करते, कि हमसे पहले बहुत सारे लोग कर चुके हैं, बहुत सारे अंबिया कर चुके हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले, उनकी बर्थ से पहले, उनके पैदा होने से पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस का आगाज़ हो चुका था। तो आज की कहानी इमाम हुसैन की मजलिस की कहानी। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का कहना ना मानने पर जन्नत से निकाल दिया था। तो अल्लाह ताला ने जब उनको जन्नत से निकाला तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गलती का बहुत एहसास हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहुत शर्मिंदा हुए, बहुत पशेमान हुए, बहुत रोए, बहुत गिड़गिड़ाए कि ए अल्लाह, मेरी माफ़ी को कबूल कर ले, मुझे जो मुझसे गलती हुई है मुझे उसकी माफ़ी अता फरमा। इस पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास आए और उनको 5 नाम सिखाए कि आप ये नाम पढ़ें और फिर उन नामों के ज़रिए से अल्लाह को पुकारें, अल्लाह ताला को याद करें, तो अल्लाह ताला आपके तमाम गलतियों को माफ़ कर देगा। पता है वो 5 नाम किसके थे? वो 5 नाम पंजतने पाक के थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन नामों को याद करना और पढ़ना शुरू किया और हज़रत जिब्राईल से बड़ी हैरत से कहने लगे, ए हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, जो ये 5वां नाम है ना, जब मैं ये नाम पढ़ता हूँ तो मुझे खुद ब खुद रोना आ जाता है, मेरी आँखों से आंसू निकलना शुरू हो जाते हैं। ये किसका नाम है? और जो बाकी नाम आपने सिखाए हैं वो किसके हैं? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बताया कि ए हज़रत आदम, ए अल्लाह के पहले नबी, आप जिसका नाम ले रहे हैं ये 5 नाम किसके हैं? ये जो नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये अल्लाह ताला के आखिरी नबी होंगे जिनको अल्लाह ताला बहुत प्यार करते हैं। ये जो नाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम का है, ये होली प्रॉफिट के कज़न हैं, उनकी बेटी के हस्बैंड हैं और उस होली प्रॉफिट के बेस्ट फ्रेंड भी हैं। फिर आपने हज़रत फ़ातिमा का इंट्रोडक्शन कराया कि ये हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हैं। और फिर जब चौथा नाम बताया तो कहा ये नाम
امام حسن علیہ السلام کا ہے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بڑے نواسے اور حضرت علی علیہ السلام اور جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے بڑے بیٹے ہیں۔ اور پھر کہا یہ جو پانچواں نام پڑھ کر سن کر کہہ کر آپ کو رونا آتا ہے، یہ رسول خدا کے پیارے نواسے امام حسین علیہ السلام کا نام ہے۔ یہ وہ نام ہے، یہ وہ ہستی ہیں جن کو ایک زمین پر جس کا نام کربلا ہوگا وہاں پر شہید کیا جائے گا، یہ پیاسے شہید ہوں گے۔ اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو پوری سٹوری سنائی کہ کس طرح سے کربلا کی زمین پر امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا جائے گا۔ پیارے بچوں، بکس میں لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام اتنے زیادہ یہ ساری باتیں سن کر سیڈ ہوئے اور اتنا زیادہ روئے جیسے ایک ماں کے سامنے جب اس کے بیٹے کی ڈیڈ باڈی رکھی جاتی ہے تو وہ رویا کرتی ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی پہلی مجلس برپا کی حضرت آدم علیہ السلام کے ذریعے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے۔ اسی طرح حضرت زکریا جو پروفٹ تھے، جو حضرت یحییٰ کے فادر تھے، حضرت یحییٰ کو بھی ویسے ہی شہید کیا گیا جیسے امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا گیا تھا۔ ان دونوں کی سٹوریز بالکل ایک جیسی ہیں۔ تو حضرت زکریا کو بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 5 نام سکھائے، لیکن جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سے حضرت زکریا نے 5ویں نام کا انٹروڈکشن پوچھا تو حضرت زکریا نے ان سے کہا، اے حضرت جبرائیل، جب میں 4 نام لیتا ہوں نا تو مجھے لگتا ہے جیسے میرے سارے غم، میری ساری تکلیفیں، میرے سارے پرابلمز، میری ساری سیڈنس ختم ہو گئی ہے، لیکن جب میں 5واں نام لیتا ہوں تو میں خود بخود ہی سیڈ ہو جاتا ہوں۔ اس پر حضرت زکریا کو حضرت جبرائیل نے کربلا کی ساری سٹوری سنائی، اور جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سے آپ نے کربلا کی سٹوری سنی تو اس کے بعد حضرت زکریا اپنی عبادت گاہ میں جہاں پر وہ اپنی عبادتیں کیا کرتے تھے 3 دن روتے رہے۔ پیارے بچوں، کربلا کی زمین کی زیارت صرف آپ نے، میں نے یا ہم جیسے بہت سارے لوگوں نے نہیں کی، اللہ کے انبیاء نے بھی کی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام بھی اس زمین پر آئے، حضرت عیسیٰ بھی اس زمین پر آئے، اور حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں جب حضرت عیسیٰ کربلا کی زمین پر آئے تو وہ بہت زیادہ روئے، ان کے ساتھ ان کے فرینڈز بھی تھے، اور پھر انہوں نے یہ کہانی حضرت حسین علیہ السلام کی یہ اپنے فرینڈز کو سنائی۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت امام حسین کی پیدائش کی خبر سنائی گئی تھی تو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ان کو بھی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا تھا کہ آپ سیڈ نہ ہوں، اور ان کو ساری سٹوری امام حسین کی شہادت کی سنائی تھی۔ پیارے بچوں، کربلا بہت خوبصورت زمین ہے۔ یہ وہ زمین ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے بیسٹ بندوں کو بیسٹ کام کرنے کے لیے بھیجا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے اس زمین میں اپنا آخری سجدہ کیا اور ہم سب کے لیے ایک بہترین اگزامپل قائم کی کہ جب بھی اللہ کے دین کی ضرورت ہو، اللہ کے دین کو ہماری ضرورت ہو تو ہمیں آگے بڑھ کر اللہ کے دین کی حفاظت کرنی ہوگی۔ اگلی کہانی کے ساتھ پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔